बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक अपने इज्तिमात में गैर मुस्लिमों को सवाल करने का मौका सबसे पहले देते हैं, मगर बहुत से गैर मुस्लिम डॉक्टर जाकिर नाइक की जानिब से दिए गए इस मौके का नाजायज फायदा उठाते हैं और जानबूझकर दिलों को दुखाने वाले, मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुंचाने वाले सवालात रखते हैं। बाज़ औक़ात ऐसा सवाल सामने रखा जाता है कि डॉक्टर जाकिर नाइक को भी गुस्सा आ जाए। कभी कभार डॉक्टर जाकिर नाइक गुस्से पर काबू पा लेते हैं और पता ही नहीं चलने देते कि उनसे इतना तकलीफ दे सवाल पूछा गया है जिससे उनका दिल दुखा है, और कभी कभी वो गुस्सा भी हो जाते हैं। इस हिंदू शख्स का तारुफ सुन लीजिए, फिर हम आपको बताते हैं कि इसने डॉक्टर जाकिर नाइक से अल्लाह से मुताल्लिक क्या सवाल किया। My name is Krishna Rao. I am working as a general manager abroad. Luckily today, I've come here with one of my friend who has brought me here. इस शख्स ने कहा था कि इसका नाम कृष्णा राव है, वो भारत से बाहर रहता है और वहीं पर नौकरी करता है, और बड़ी खुशकिस्मती से आज उसको मौका मिला है कि वो यहाँ पर खड़ा है। इब्तदाई तौर पर इसकी बातें बहुत मीठी और अच्छी थीं, मगर आगे जाकर इस लड़के ने अपने सवाल में क्या कहा वो आपको दिखाते हैं, मगर उससे पहले उसका तर्जुमा जान लीजिए। इस आदमी ने सवाल करते हुए कहा था कि अल्लाह ताला ने दुनिया में आखिर इतने मज़ाहिब बनाए क्यों? अगर दुनिया में एक ही मजहब होता तो आज दुनिया में अमन होता। क्या अल्लाह ताला को मालूम नहीं था कि एक मजहब होने से अमन हो जाएगा? अगर अल्लाह को मालूम नहीं तो फिर वो खुदा कैसा है? और अगर मालूम था तो जानबूझकर अल्लाह ताला ने दुनिया में इतने मज़ाहिब क्यों रखे ताकि दुनिया में फसाद बर्पा होता रहे? God didn't create one religion, or he didn't make one religion for everybody so that peace would have been prevailed on this earth. He knew it, or he never knew about it, that these are the problems which are going to be faced. Brother asked a very good question, very important question. Why did not God create only? डॉक्टर जाकिर नाइक ने सवाल सुनने के बाद कहा कि हमारे इस भाई ने बहुत अच्छा सवाल किया है, और जब डॉक्टर जाकिर नाइक कहते हैं कि अच्छा सवाल किया है तो समझ लें कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने पकड़ लिया है। और जब ये बात वो मुस्कुराते हुए कहें तो इसका मतलब है कि वो ऐसे आदमी को बिल्कुल सीधा कर देंगे। आइए जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस सवाल का क्या जवाब दिया। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक और पूरी दुनिया के इंसानों के लिए रहनुमाई का वाहिद जरिया कुरान मजीद है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने भी अपनी गुफ्तगू के आगाज में कुरान पाक से ही हवाला दिया और कहा कि अल्लाह ताला कुरान पाक की सूरह इनाम चैप्टर नंबर 3 आयत नंबर 19 में इरशाद फरमाता है, Verse 19, Inna dina indallahi al-Islam. The only religion acceptable in the sight of Allah is Islam. Islam. तर्जुमा, अल्लाह की नजर में वाहिद काबिल कबूल मजहब दीन इस्लाम है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अल्लाह ताला ने तो दुनिया में एक ही मजहब भेजा है और वो दीन इस्लाम है। अब तक 1,24,000 पैगंबर आ चुके हैं, उनमें से हजरत ईसा, मूसा, हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सब अल्लाह का पैगाम लेकर आए और सब ने ही दीन इस्लाम से मुताल्लिक बात की है। हाँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद दीन इस्लाम मुकम्मल हो गया। तो अल्लाह ताला ने तो एक ही मजहब दुनिया में भेजा है। Only sent messengers to preach one religion. All the messengers that came, right from Adam, peace be upon him, right down Noah, Moses, Jesus, Muhammad, peace be upon them all the prophets, and our beloved prophet said there were 124,000 messengers sent on the face of the earth. And it's mentioned in the Quran in Surah Fatir chapter 35 verse 24, وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ. There is not a nation or a tribe to whom we have not sent a warner or a guide. Allah says in Surah Ra'd chapter number 13 verse number 7, وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ. And to every people have we sent. डॉक्टर जाकिर नाइक ने कुरान पाक की 2 आयत का हवाला देकर कहा कि अल्लाह ताला ने हर दौर के इंसानों के लिए हिदायत की सूरत में पैगंबरों, अंबिया कराम को भेजा है, और अल्लाह ताला अपनी किताब कुरान पाक में ये खुद इरशाद फरमा रहा है, अल्लाह ने तो दुनिया को एक मजहब ही दिया था, और जितने भी पैगंबर आए हैं सब ने अल्लाह का एक ही पैगाम मुसलमानों को दिया कि वो ये कि अल्लाह एक है, उसी की इबादत की जाए, उसकी कोई औलाद नहीं है, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराया जाए। और यही पैगाम सारे पैगंबरों ने दिया है, यही पैगाम दीन इस्लाम का है। तो अल्लाह ताला ने तो सिर्फ एक ही मजहब दीन इस्लाम भेजा था।
لیکن پھر آخر ایسا کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے تو دنیا کو ایک ہی مذہب یعنی کہ دین اسلام سکھانے کو بھیجا پیغمبروں کو، اور پیغمبروں کی جانب سے سکھائے جانے کے بعد دنیا میں مختلف مذاہب بن گئے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ان تمام پیغمبروں کے ذریعے دنیا میں جو بھی پیغام بھیجا وہ پیغام تو پہنچا، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس میں تبدیلیاں ہو گئیں، وہ کرپٹ ہوتا چلا گیا، اسے لوگوں نے اپنی مرضی کے مطابق تبدیل کرنا شروع کر دیا، اور یہی وجہ تھی کہ اللہ کا پیغام بدل گیا، اور اب بات صرف دین اسلام تک نہیں بلکہ مختلف مذاہب بن گئے، جس کا جو جی میں آیا اس نے ویسے ٹرانسلیٹ کیا، ویسے تفاسیر نکالی اور اپنی مرضی کے مطلب نکالنا شروع کر دیے۔ But due to passage of time, all what the messengers preached, it got corrupted. And if you heard my talk, I mentioned that most of the scriptures that came before the Quran, they got changed. And Allah says in the Quran, in several places, if He wanted, He could have made everyone submit his will to God. یہاں تک کی گفتگو کے بعد یہ شخص سمجھ چکا تھا اور بہت مسکرا کر ڈاکٹر ذاکر نائک کی ہر بات سے اتفاق کر رہا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ ایک تو یہ بہت بڑی وجہ ہے کہ مختلف انبیاء کرام کی جانب سے دیے گئے اللہ کے پیغام میں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ تبدیلیاں کی جاتی رہیں، اور دوسری اہم وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی ارشاد فرماتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے ان پیغمبروں پر وہ کتابیں نازل فرمائیں تو وہ صرف اور صرف اس خاص دور کے لیے تھیں، اس خاص وقت کے لیے تھیں، یعنی کہ جتنی بھی اسلامی کتابیں قرآن پاک سے پہلے نازل ہوئیں، توریت، زبور، انجیل اور اس کے بعد قرآن مجید آیا، یہ تمام تر کتابیں جو قرآن پاک سے پہلے نازل ہوئیں یہ ایک خاص دور میں خاص قوم کے لیے خاص وقت کے لیے تھیں۔ قرآن پاک ہمیشہ کے لیے نازل کیا گیا ہے۔ Injil and the Quran. Torah is the Wahi, the revelation which was given to Moses, peace be upon him. Zabur is the Wahi, the revelation given to David, peace be upon him. Injil is the Wahi, the revelation given to Jesus Christ, peace be upon him. And Quran is the last and final revelation given to the last and final messenger, Prophet Muhammad, peace be upon him. But Quran also says, ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ ہر دور اور ہر خاص وقت کے لیے کوئی ایک کتاب نازل کی گئی۔ اب اس کا کیا ثبوت ہے؟ یہ ثبوت قرآن پاک میں موجود ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورہ رعد چیپٹر نمبر 13 آیت نمبر 38 میں ارشاد فرمایا ہے، ترجمہ، اور ہر دور کے لیے ہم نے ایک وحی نازل فرمائی۔ in Surah Ra'd, chapter number 13, verse number 38, it says, لِكُلِّ أَجْلٍ كِتَاب. In every age have we sent a revelation. There were several revelations sent down. But all the revelation that came before the Quran, they were sent only for those people and for that time. That's the reason Almighty God did not think it fit to preserve it. But اب یہاں پر اگلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر دنیا کی ساری مذاہب کی آنے والی جتنی بھی کتابیں ہیں ان میں تبدیلی ہو گئی تو قرآن پاک میں کوئی تبدیلی کیوں نہیں ہو سکتی؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس کا بھی جواب دیا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے کہ وہ قرآن پاک کی حفاظت کا ذمہ اپنے ذمے لے گا۔ اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک میں کسی بھی تبدیلی سے بچانے کی حفاظت کر رہے ہیں، جبکہ دیگر کتابوں سے متعلق اللہ نے ایسا نہیں کہا۔ اس کے علاوہ قرآن مجید جس پیغمبر پر نازل ہوئی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے ان کی آمد کا تذکرہ اس سے پہلے نازل ہونے والی سبھی آسمانی کتابوں میں کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج ویدا پڑھ لی جائے یا بائبل پڑھ لی جائے یا آج کے مذاہب میں جتنی بھی مذہبی کتابیں ہیں انہیں پڑھ لیا جائے تو وہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا تذکرہ ضرور ملتا ہے۔ only for the Muslims and the Arabs, he has been sent for the whole of humanity. That is the reason he has been prophesied in all the major world religious scriptures. And this book, the Quran, Allah says in Surah Hijr, chapter number 15, verse number 9, we have revealed the Quran and we shall guard it from corruption. So what we realize that all ڈاکٹر ذاکر نائک نے گفتگو کو سمیٹتے ہوئے کہا کہ ہمیں اس پورے گفتگو سے یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ایک ہی پیغام کے لیے مختلف پیغمبر بھیجے۔ اب ان پیغمبروں کے بتائے گئے پیغام کو لوگوں نے بدل دیا اور یوں مختلف مذاہب بن گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان پیغمبروں کے ذریعے یہ پیغام بھی بھجوایا تھا کہ آخر میں ایک حتمی پیغام آئے گا اور وہ قرآن مجید ہوگا، اور وہ پیغام نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوگا، اور وہ پوری دنیا کے لیے جب تک یہ دنیا قائم ہے تب تک کے لیے رہنمائی ہوگا، اور سارے مسلمانوں کو اسی پر عمل کرنا ہے۔ اس سے پہلے جو بھی پیغمبر آئے وہ بھی اسلام یعنی کہ پیس کا ہی درس دیتے رہے، یعنی کہ اپنی رضا کو اللہ کے سپرد کرنے کا درس دیتے رہے۔ البتہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی دی گئی مذہبی کتابوں میں لوگوں نے تبدیلیاں کر دیں، اور ان میں تبدیلیوں کے بعد اب وہ قابل عمل نہیں رہیں، لیکن غلط فہمی کی بنیاد پر لوگوں نے مختلف مذاہب بنا لیے ہیں۔ بے شک اس وقت دنیا میں سب سے سچا
सच्चा मजहब या दीन इस्लाम है। दरअसल दीन इस्लाम ही ज़ाब्ता हयात है। डॉक्टर जाकिर नाइक अपनी बात मुकम्मल कर चुके थे और ये शख्स बहुत ज़्यादा मुतमईन नजर आ रहा था। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक की जानिब से ये वजाहतें और इंतहाई शानदार बयान जिसका उर्दू तर्जुमा हमने आपके लिए पेश किया, आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि आपको डॉक्टर जाकिर नाइक की ये ज़हानत कैसी लगी।